आइए मेरे दोस्तों, आपकी भी निगाहें देख रही है और बहुत गौर से देख रही है, आप बिल्कुल प्यासे हैं कि कब मुझे इश्क रसूल के शराब से मुझे सैराब किया जाए। आइए मेरे दोस्तों, मैं 2 से 3 मिनट का वक्त सिर्फ दूंगा, मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह माहौल वो गर्मा कर जरूर जाएंगे। और ये नाम है जाहिद जहाना गंजवी का, मैं उनसे गुजारिश कर रहा हूँ कि आप आए और एक कलाम से हम सामईन को नवाजें, उनके बाद हम यके बाद दिगरे तमाम शायरों को आपके हवाले करेंगे। आइए जी, माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। आइए दोस्तों, नाते पाक का एक मतला चंद शेर हाजिर करता हूं, मुलायदा फरमाए तमामी हजरात। अगर शेर अच्छा लगे तो अपनी दुआएं मुझ तक पहुंचाइएगा। हाजिर करता हूं, मुजाहिद भाई तवज्जो चाहूंगा। हर बशर की सदा मदीना है, क्या बात है। हर बशर की सदा मदीना है, हर बशर मदीना है, हर बशर की मदीना है। जिस कदर खुश नुमा मदीना है, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, जिस कदर खुश नुमा मदीना है, हर बशर की सदा मदीना है। अच्छा भाई साहिद, पहला शेर हाजिर करता, अता करे अता करे, मुलायदा फरमाए तमाम सभी के हवाले हाजिर करता हूँ, मुलायदा फरमाए कि है शिफा इस के जर रे जर्रे में, सुभान अल्लाह कि है शिफा इस के जर्रे जर्रे में, है शिफा इस के जर्रे जर्रे में, हर मर्ज की दवा मदीना है, हर मर्ज की दवा मदीना है, हर बशर की सदा मदीना है। और एक शेर हाजिर करता हूँ, मुलायदा फरमाए तमामी हजरत, माशाल्लाह फरमाए अता करे भाई कि हाजियों तेया तिसे अपने, हाजियों तेया तिसे अपने, मदीना है, क्या बात है भाई, एक बार सुभान अल्लाह आप लोग हाथ उठा के कर दे, इजाजत दे मुझे पढ़ने की, हाजिर करता हूं। नारे नारे, ये माशाल्लाह, हाजिर करता हूँ मुलायदा फरमाए तमामी हजरात, क्या बशर की
صدا مدینہ ہے کہ حاجیوں اے تیا سے اپنے حاجیوں اے تیا سے اپنے ذرا مدینہ ہے پاؤں رکھنا ذرا مدینہ ہے اور ایک شعر حاضر کرتا ہوں ملاحظہ فرمائے تمام حضرات کہ میں غلام رسول اکرم ہوں میں غلام رسول اکرم ہو کہ میں غلام رسول اکرم ہو میرے گھر کا میرے گھر کا پتا مدینہ ہے اے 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 زندہ باد زندہ باد اے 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 پتا مدینہ ہے صدا مدینہ ہے آئیے نعت پاک کا ایک مطلع اچھا ہے ملاحظہ فرمائے تمام حضرات جی عطا ہو حاضر کرتا ہوں ملاحظہ فرمائے کیا کیفیت ہے بھائی واہ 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 مجاہد بھائی دیکھیے گا جی عطا کر ملاحظہ فرمائے الہی دکھا دے دیارِ مدینہ جتنے لوگوں کی بھی تمنا ہے ہاتھ اٹھا گئے مجھے بتائیں کتنے لوگ جانا چاہتے ہیں دیکھنا چاہتے ہیں دیارِ مدینہ بات ہے حاضر کرتا ہوں ملاحظہ فرمائے کہ الہی دکھا دے دیارِ مدینہ الہی دکھا دے دیارِ مدینہ رشک رنگ لال زارِ مدینہ الہی دکھا دے دیارِ مدینہ اور پہلا شعر حاضر کرتا ہوں ملاحظہ فرمائے کہ وہ دل دل نہیں کہ پتھر ہے جس میں دل دل نہیں کہ پتھر ہے جس میں وہ دل دل نہیں کہ پتھر ہے جس میں کہ نہ ہو الفت شہر یار مدینہ الہی دکھا دے دیارِ مدینہ کیا بات ہے بہت بہت شکریہ بھائی معزز حضرات یہ تھے زاہد جہانہ گنجوی ماشاءاللہ انہوں نے وقت کا بہت خیال کیا وقت کے ساتھ ساتھ اس نے قافیے کا بھی خیال کیا ادھر زاہد اور ادھر مجاہد تو ظاہر سی بات ہے دونوں کا لگاؤ دونوں کا تعلق اچھا سا ہے فرق اتنا ہے کہ ان کے ہاتھوں میں تسبیح ہونا چاہیے تھا اور میرے ہاتھوں میں تلوار خیر بہرے کے